अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू हूर कहानी ऑफिशियल। मैं जाता हूँ अपने दुल्हन से पूछने लगता हूँ कि क्या हुआ है, तो मेरे हाथों को जोर से पकड़कर बोलती है कि खुश हो जाओ, तुम्हारी दुआ कबूल हो गई। मैं हैरान हो जाता हूँ कि भला तुम्हें दुख हो, उसमें मैं कैसे खुश रहूंगा। बोलने लगी, जिस शख्स से मैं मोहब्बत करती हूँ उसकी शादी हो रही है, वो अब किसी और का होने वाला है। मैं ये बात सुनकर कमरे से बाहर आ जाता हूँ और मुझे बहुत तकलीफ होती है कि वो मेरी बीवी है और उस शख्स के लिए कितने ज्यादा जज्बात रख। खैर मैंने सब्र किया। 2-3 दिन उसने न किसी से बात की न कुछ। तीसरे दिन मुझे कहने लगी कि मेरे महबूब की शादी हो चुकी है, वो किसी और का हो चुका है, लेकिन मैं कभी भी तुम्हारी नहीं बनूंगी। ये बोलकर वो कमरे में चली जाती है और मुझे बहुत गुस्सा आता है, लेकिन मैं चुप कर जाता हूँ। फिर चौथे दिन मेरे पास आई और बोलने लगी, मुझे अम्मी के घर जाना है, 1 हफ्ता हो चुका है वहां नहीं गई। मैंने कहा ठीक है, तुम तैयार हो जाओ, मैं छोड़ आता हूँ। उसने पैकिंग की और मैंने उसे उसकी अम्मी के घर छोड़ा। और जब मैं आ रहा था तो उसने उस वक्त कहा कि मैं 3 दिन यहाँ अम्मी के पास रहूंगी। मैंने कहा ठीक है। 3 दिन बाद जब मैं उसे लेने गया तब वो बहुत खुश नजर आ रही थी। मेरे लिए खाना लाई, चाय लाई, मेरे सरहाने खड़ी हुई थी। मैंने सोचा शायद अक्ल आ गई होगी। खैर मैंने उसे गाड़ी पे बिठाया और घर ले आया। 1 दिन बाद दोपहर को मैं खाना खाने लगा तो मुझे बोलती है कि आज हम साथ में खाना खाएंगे, मुझे आपसे काम है। मैंने कहा ठीक है। वो खाना लाई और मैंने पूछा कि क्या बात थी जो तुम मुझसे करने वाली थी। तो उसने कहा कि आपको याद है जब हमारी शादी को 2 दिन हुए थे तब आपने मुझसे पूछा था कि तुम्हें तलाक चाहिए। तो मैंने कहा हाँ मैंने पूछा था। तो बोलती है कि अब मुझे तलाक चाहिए। ये सब सुनकर मेरा हलक से नवाला ही नहीं उतर रहा था। जब मैंने ये बात सुनी तो मैंने फौरन ना कर दी। मैंने कहा नहीं, मैं ये नहीं करूंगा। और किस लिए तुम्हें तलाक दूं? आखिर वो शख्स जिससे तुम मोहब्बत करती थी उसकी तो शादी हो चुकी है, अब किस लिए? तो वो बोलती है हाँ उसी शख्स के लिए मुझे तलाक चाहिए, क्योंकि वो शख्स सिर्फ मुझे चाहता है। उस औरत को उसने शादी के 5वें दिन जब मैं अम्मी के घर थी तभी उसने तलाक दे दी थी। मैंने कहा नहीं, मैं नहीं दूंगा तलाक। तो उस वक्त उसने कहा कि मैं चिल्ला के बोलूंगी कि मैं किसी और से मोहब्बत करती हूँ और ये शख्स इतना बेगैरत है कि फिर भी मुझे अपने घर बिठाया हुआ है। पर मैंने कहा चाहे जो करो, लेकिन मैं तुम्हें तलाक नहीं दूंगा। लेकिन मेरी दुल्हन शायद पूरी तरह इश्क से निढाल थी, फौरन बाहर गई और मेरे घर वालों को सब कुछ बता दिया। तो मेरे बड़े भाई ने मुझे कहा कि भाई तलाक दे दो, वैसे भी शरीयत में भी जबरदस्ती शादी से तलाक देना जायज है, इसलिए दे दो। अभी इस बात का सिर्फ हमको पता है, अगर मोहल्ले वालों को पता चला कि आपकी बीवी किसी और भी मरती है तो पूरे खानदान की इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी। अभी इसे तलाक दे दो, हम कोई और बहाना बना लेंगे। मैंने आंखें बंद की और तलाक दे दी, लेकिन यकीन मानो उस वक्त मेरे पांव तले जमीन निकल गई थी। खैर वो अपनी माँ के घर चली गई। वहाँ पता नहीं क्या हुआ, मुझे कुछ नहीं पता। वहाँ पे वो इद्दत में थी और मुझे घर वाले बोलते रहे कि शादी कर लो। मैंने कहा हाँ सही अफ्ताने पर करूंगा। खैर ऐसे करते करते वक्त बीतता गया और उसकी इद्दत भी पूरी हो गई। अगले दिन उसके उस शख्स के साथ रुखसती थी। खैर वो दिन आया जिस दिन उस शख्स के साथ रुखसत होना था, लेकिन बदकिस्मती से वो शख्स दोपहर को अपने कपड़े लेने गया शहर से और उसी वक्त उस शख्स का एक्सीडेंट हो गया और वहीं पर उसकी मौत हो गई। और वहाँ जो मेरी साबका दुल्हन थी वो एक बार फिर से दुल्हन बनी बैठी थी। जब उसे इस बात का पता चला कि मेरा महबूब इस दुनिया में नहीं रहा, और वो भी उस दिन जिस दिन उस औरत की उस शख्स के साथ शादी होने वाली थी, वो औरत ये बात सुनकर पूरी तरह टूट चुकी थी। जब मेरी साबका बीवी को पता चला कि इसका महबूब अब इस दुनिया में नहीं रहा, वो भी उस दिन जब उसके साथ शादी हो रही थी, तो उसके मुंह से एक जोरदार चीख निकली और सर पे हाथ रख के बैठ गई, क्योंकि एक शोहर को उसने छोड़ दिया था जो उससे बेपनाह मोहब्बत करता था और जिसकी वजह से छोड़ा था वो इस दुनिया से ही चला गया था। शायद इसकी किस्मत में यही लिखा था। खैर तो बेचारी फिर बैठ के कोने में सब लोग मुझे कहने लगे कि तुमने उसे तलाक क्यों दी थी, क्योंकि जब मैंने तलाक दी थी तब मोहल्ले वालों को हमने यही बताया था कि हमारा झगड़ा हुआ था, तो इसलिए सब मोहल्ले वाले मुझे डांट रहे थे कि मैंने उसकी जिंदगी बर्बाद कर दी, काश कि मुझसे तलाक न देता। ये बात मोहल्ले वाले बोल रहे थे। फिर मैंने बाद में मोहल्ले वालों को सब बताया तो आज जिससे शादी करने वाली थी उसी की वजह से उस औरत ने मुझसे जबरदस्ती तलाक ली। खैर वक्त गुजरने के साथ साथ मुझे पता चला कि उसकी शादी हो चुकी, वो बहुत दूर। कुछ माह बाद मैंने भी शादी कर ली और ये वाली बीवी मुझसे बहुत मोहब्बत करती है। कुछ वक्त बाद पता चला कि औरत अपने शोहर से भाग आई है, पता नहीं क्यों। जब हमने पूछा तो पता चला कि इसका शोहर एक नशेई है और उसे मारता है।
اور اس وجہ سے وہ اب کہتی ہے کہ میں خودکشی کر لوں گی، مگر اس آدمی کے گھر نہیں جاؤں گی۔ سارا محلہ یہ تماشا دیکھ رہا تھا۔ پھر سب لوگوں نے ایک فیصلہ رکھا اور سب لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے بی بی، ہم آپ کی اس شخص سے بھی طلاق دلواتے ہیں۔ اس شخص سے بھی اس عورت نے طلاق لی۔ اب کوئی رشتہ اس کے لیے نہیں آ رہا تھا۔ ویسے تو وہ اب تک جوان اور خوبصورت بھی تھی۔ کچھ دن اس کی عدت پوری ہوئی، اس کے بڑے بھائی جو اس عورت سے 1 سال چھوٹا تھا، اس نے شادی کے وقت کے گزرنے کے بعد اس عورت کے بھائی کی بیوی نے یعنی اس کی بھابھی نے اس کے بھائی کو اس کے خلاف اکسایا اور کہا یہ یوں ہی ہمارے سر پر مسلط تو نہیں رہے گی، کیوں نہ اس کی کہیں شادی کروا دیں۔ اور بدقسمتی سے رشتہ بھی کوئی نہیں آ رہا تھا۔ ایک رشتہ آیا تھا اور وہ آدمی بوڑھا تھا، مطلب اس عورت کی عمر اس آدمی کی بیٹیاں تھیں، لیکن یہ میری سابقہ بیوی اس آدمی سے شادی کرنے کے لیے راضی نہیں تھی اور اس کے بھائی نے زبردستی اس بوڑھے آدمی سے اس عورت کی شادی کروا دی اور اسے رخصت کر دیا۔ بہت عرصہ گزر گیا، نہ وہ آئی اور نہ اس کے گھر والوں نے اس کی خبر لی۔ ایک دن اس کے شہر کا ایک بندہ ہمارے شہر کام سے آیا۔ اس عورت کی ماں نے اس بندے سے اپنی بیٹی کے متعلق پوچھا۔ اس بندے نے کہا کہ آپ کی بیٹی پیٹ سے ہے، 8واں مہینہ ہے اسے۔ پھر اس کی ماں میری ماں کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ بہت دن ہو گئے ہیں میں نے اپنی بچی کو نہیں دیکھا، آپ کے بیٹے کے پاس گاڑی ہے، اسے کہو کہ ہم دونوں کو وہاں لے چلے۔ میری امی نے مجھے راضی کیا۔ پھر ہم وہاں گئے تو ہم نے دیکھا کہ میری سابقہ بیوی جو کہ بیمار تھی، اس کے باوجود اس آدمی یعنی میری سابقہ بیوی کے شوہر کی بیٹیاں اسے ڈنڈے سے مار رہی تھی۔ وہ بیچاری اپنا بچاؤ کرنے کے لیے اپنے دونوں ہاتھ اپنے پیٹ پر رکھ کر اپنا بچاؤ کر رہی تھی اور وہ رو رہی تھی درد سے نڈحال ہو کر۔ اس کا شوہر جو بوڑھا تھا وہ خود چرپائی پر پڑا اشارے کر رہا تھا کہ چھوڑ دو اس بیچاری کو، لیکن وہ عورتیں میری سابقہ بیوی کو مارے جا رہی تھی۔ ہم وہاں پہنچے اور ان عورتوں کو ہٹایا اور فوراً سے گاڑی میں بٹھایا اور ہاسپٹل لے گئے۔ وہ تب تک بے ہوش ہو چکی تھی۔ ہاسپٹل میں پورا 1 دن بعد اسے ہوش آیا۔ اس دن میں گھر آیا اور سو گیا۔ دوسرے دن صبح کو میری بیوی بھاگتی ہوئی میرے پاس آئی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے تھے۔ میں نے پوچھا کیا ہوا ہے؟ کہنے لگی آپ کی سابقہ بیوی نے ہاسپٹل میں ہی دم توڑ دیا، وہ اس اذیت کو جھیل نہیں پائی، اس لیے اس دنیا سے ہی رخصت ہو گئی۔ اس وقت میرے دل میں گرے آنسوؤں کو آنکھوں میں آنے سے روک رہا تھا۔ اس چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا دل ہی دل میں کہ میرے میں کیا کمی تھی، میری محبت کو تم نے کیوں جھٹلایا تھا۔ اتنے میں میری بیوی نے مجھے جھنجھلایا اور سوال کیا کہ تم اس کی محبت میں تو نہیں گر گئے تھے؟ اب میں اسے کیا جواب دیتا؟ ہنستے ہوئے بول دیا پگلی تم ہی میری محبت ہو، اور اپنے دل کو تسلی دی کہ ہاں وہ میری تھی ہی نہیں، پر آج تک کبھی بھی اس کا خیال دل میں آتا ہے تو دل بیٹھ سا جاتا ہے۔ اس کے لیے مغفرت کی دعائیں آج بھی میرے دل سے نکلتی ہیں اور دل آج بھی اس کے لیے اداس ہو جاتا ہے، لیکن شاید میرے نصیب میں یہی بہتر تھا۔ یہ تھی میری اور اس بدقسمت عورت کی کہانی۔ تو فرینڈز، اگر آپ کو ہماری کہانی اچھی لگی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجئے تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ ایسی مور ویڈیوز کے لیے اور ایسی اور کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔